शहर में मौसम सरमा की पहली तूफानी बारिश। जेल रोड, मॉल रोड, फिरोजपुर रोड, टाउनशिप, मुगलपुरा समेत मुख्तलिफ इलाकों में बादल जमकर बरसे। ठंडी हवाएं चलने से शहर का मौसम खुशगवार हो गया। महकमे मौसमियात की 17 अक्टूबर तक बारिशों की पेशगोई। मूसलाधार बारिश से बिजली का तरसीली निज़ाम दरहम बरहम, इससे जायद फीडर ट्रिप कर गए। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में अंधेरे, शहरियों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। मौसम बदल गया, डेंगू मच्छर के तेवर न बदले। 24 घंटे के दौरान 106 नए मरीज सामने आ गए। शहर के मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स में डेंगू के 64 मरीज जेर इलाज। शहर के 665 मकामात से बरामद डेंगू लार्वा तल्फ कर दिया गया। डेंगू सरगर्मियों की ट्रैकिंग, जिला इंतजामिया ने एक्शन, तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स के फील्ड में सरप्राइज दौरे। डेंगू सर्विलेंस का जायजा लिया। इस्लामपुरा में निजी स्कूल से डेंगू लार्वा बरामद हुआ। स्कूल प्रिंसिपल के खिलाफ मुकदमा दर्ज। शहर में आशुब चश्म का मर्ज तेजी से फैलने लगा। 24 घंटे के दौरान शहर में आशुब चश्म के 142 नए मरीज रिपोर्ट हुए। एक माह के दौरान शहर में आशुब चश्म के 10,000 से ज्यादा केसेस सामने आए हैं। एक्सियन शालामार टाउन ज़ीशान शौकत सारिफीन को रिलीफ देने में नाकाम। शहरी गंदा पानी पीने और वजू के लिए इस्तेमाल करने पर मजबूर। शहरियों का कहना है ये कोई गांव नहीं, मिस्री शाह का इलाका है। निगरान वज़ीर आला पंजाब से निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी की उमूर, मीडिया इंडस्ट्री के मसाइल और सहाफ़ियों की फलाह व बहबूद पर गुफ्तगू। मुर्तज़ा सोलंकी ने अवामी फलाह के मनसूबों की तकमील के इक़दामात को सराहा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का शाहदरा फ्लाईओवर मनसूबे का दौरा। तामीराती कामों पर पेशरफ्त का जायजा लिया। नए रावी पुल पर भी काम के जल्द आगाज की हिदायत। कहा, शाहदरा फ्लाईओवर को रवामा ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। चेयरमैन P&D बोर्ड का शहर में जारी तरक्याती मनसूबों का दौरा। इफ्तिखार अली सकू ने तामीराती सरगर्मियों का जायजा लिया। कमिश्नर लाहौर ने मनसूबों से मुताल्लिक ब्रीफिंग दी। कहा, शाहदरा फ्लाईओवर मेगा प्रोजेक्ट का 90% से ज़ायद काम मुकम्मल हो चुका। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी का ऐसा इक़दाम, LDA का सर्विसेज की फराहमी के लिए मोबाइल फ़ोन ऐप मुतारिफ करवाने का फैसला। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास LDA 1 विंडो सेल में जारी इस्लाहात का जायजा लिया गया। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का तजावुज़ात के खिलाफ गुलबर्ग में ऑपरेशन। मेन बुलीवार्ड पर होटल्स, रेस्टोरेंट समेत दुकानों के बाहर रखा सामान कब्जे में ले लिया। ऑपरेशन जोनल ऑफिसर रेगुलेशन गुलबर्ग जोन सोहेल अशरफ मुंदल की निगरानी में हुआ। अमीर जमात इस्लामी सराजुल हक का साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से राब्ता। सराजुल हक ने सदर नून लीग को कौमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी। मियां शहबाज ने दावत कबूल करते हुए कहा, मुस्लिम लीग नून का वफ़द कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेगा। मुस्लिम लीग नून का 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पर पावर शो। जलसे के लिए पार्किंग साइट्स का प्लान मुरतब कर लिया। कारकुनान को 4 मुख्तलिफ पार्किंग एरिया फराहम किए जाएंगे। काफिलों की रहनुमाई के लिए 30 कोऑर्डिनेटर्स मुकर्रर। 16 माह में शहबाज शरीफ ने मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाया, श्रीलंका बनने से बचाया, जहाँ ना दवाई मिलती, ना पेट्रोल मिलता, ना किसी किस्म के खाने पीने की अशिया मिलती और मुल्क के अंदर धावा बोला जाता, बलवे होते और अनारकी फैलती। सबसे बड़ा जो कारनामा है, और इसके बाद एक और बात कि 16 माह में जो महंगाई है वो 49 साल की नालायकी, नाअहली, चोरी और लूट मार है। 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ नहीं, मुल्क की तरक्की और खुशहाली आ रही है। लीगी रहनुमा मरियम औरंगजेब कहते हैं, मुखालिफिन को भी पता है साबिक वज़ीर आज़म मुल्क के सम्मत दुरुस्त कर सकते हैं। मियां जावेद लतीफ़ बोले, हम PTI के बनाए झूठे मुकदमात में बरी हो रहे हैं। जब नवाज शरीफ 1997 में आया
اس وقت پاکستان کے کیا حالات تھے اور نواز شریف نے اس وقت انڈیا کے ایٹمی دھماکوں کے جواب میں پاکستان کو نیوکلیر پاور بنایا، پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا، تمام تر دباؤ کے باوجود۔ ریاست مخالف تقاریر کا کیس، لیگی رہنما میاں جاوید لطیف اور مریم اورنگزیب انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش، حاضری مکمل کروائی۔ عدالت نے ملزمان کو چالان کی کاپیاں فراہم کر دیں۔ آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ سماعت 23 اکتوبر۔ خبردار ہوشیار، بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے پر جرمانہ ہوگا 2000۔ ایڈیشنل آئی جی ٹریفک پنجاب مرزا فاران بیگ کا سخت کارروائی کا حکم۔ ایس ایس پی ہیڈ کوارٹرز کا تمام سی ٹی اوز اور ڈی ٹی اوز کو مراسلہ جاری۔ سی ٹی او لاہور کی بھی قانون شکنوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت۔ بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کو پیٹرول ملتا رہے گا، لاہور ہائی کورٹ نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ درخواست میں ڈپٹی کمشنر لاہور کے پابندی کے نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا گیا تھا۔ سابق پولیس انسپکٹر عابد باکسر کے خلاف مقدمہ درج، ایف آئی آر انسپکٹر آرگنائزڈ کرائم وقاص الحسن بخاری کی مدعیت میں درج کی گئی ہے۔ مقدمے میں دہشت گردی، ڈکیتی، کار سرکار میں مداخلت سمیت سنگین دفعات شامل ہیں۔ آئی جی پنجاب کے احسن اقدام، علیل پولیس اہلکاروں کے کڈنی ٹرانسپلانٹ کا آغاز۔ پولیس اہلکار سمر عباس کا گردہ ٹرانسپلانٹ حالت تسلی بخش وارڈ میں شفٹ کر دیا گیا۔ ڈی آئی جی ویلفیئر غازی محمد صلاح الدین نے اہلکار کی عیادت کی۔ ڈی آئی جی آرگنائزڈ کرائم یونٹ لیاقت علی ملک کی زیر صدارت اجلاس، گاڑی اور موٹر سائیکل چوروں کی گرفتاریوں کا جائزہ لیا۔ شہر کے داخلی اور خارجی راستوں پر چیکنگ کی ہدایت۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن کی زیر صدارت میٹنگ، ڈاکٹر انوش مسعود نے جینڈر سیل کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ زیر التوا مقدمات پر انچارجز کی سرزنش کی۔ ناقص کارکردگی پر متعدد تفتیشی افسران کو شوکاز جاری۔ پنجاب پولیس میں پہلی بار پولیس والنٹیئرز انٹرنشپ پروگرام، مختلف جامعات کے 150 طلباء پر مشتمل انٹرنشپ پروگرام کا آخری روز۔ سی سی پی آفس میں ایس ایس پی ایڈمن عاطف نصیر نے طلباء کو پولیس امور بارے آگاہی دی۔ پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو نئی گاڑیاں خریدنے کی اجازت مل گئی۔ نگران پنجاب کابینہ نے گاڑیوں کی خریداری کی منظوری دے دی۔ سیکرٹری پبلک پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ نے پنجاب حکومت کو نئی گاڑیوں کی درخواست کی تھی۔ محکمہ ٹرانسپورٹ لاہور کو اسموک فری بنانے کے لیے متحرک، اسموک کا باعث بننے والی گاڑیوں کے خلاف سخت کارروائی کا فیصلہ۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ احمد جاوید کہتے ہیں بھاری جرمانے کے ساتھ قانونی کارروائی کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ محکمہ جیل خانہ جات کا احسن اقدام، گجرانوالہ جیل میں قیدیوں کو یوٹیلیٹی سٹور اور ای لائبریری کی سہولت فراہم کر دی گئی۔ یوٹیلیٹی سٹور سے قیدیوں اور جیل ملازمین کو رعایتی نرخوں پر اشیاء ضروریہ ملیں گے۔ ملازمین کے لیے 120 افراد کی گنجائش پر مشتمل وارڈ رحیم سٹور اقبال ٹاؤن میں ربیع الاول کی مناسبت سے سالانہ تقریب تقسیم انعامات کا 29واں روز ہے۔ معروف گلوکار ابرار الحق کی بطور مہمان خصوصی شرکت، قرآن اندازی میں عمرے کے ٹکٹ جیتنے والوں کو عمرے کے ٹکٹ دیے گئے اور رحیم سٹور سٹاف کو بھی عمرے کے ٹکٹ دیے گئے۔ کوئن میری گریجویٹ کالج میں اولڈ کوئن میرین ایلومنائی ایسوسی ایشن کا اجلاس۔ جسٹس ریٹائرڈ ناسٹا اقبال، پرنسپل کوئن میری کالج ڈاکٹر سمرا عمران، سی ایس او امید اسکول سسٹم شیرین ظفر اللہ، افشا میر، ڈاکٹر شائستہ مبین، ڈاکٹر صوبیہ باجوہ، عائشہ اختر اور ثروت محی الدین کی شرکت۔ اور ملک ریاض حسین میموریل ٹورنامنٹ بیڈمنٹن کے پہلے میچ میں مدثر ریاض ملک اور ملک نوید کا کامیاب جوڑی جو ہے وہ کامیاب قرار پائی۔ دوسرے میچ میں حمزہ امجد اور عمران مانی کی جوڑی فاتح رہی۔ تیسرے میچ میں ایاز محمود
और जफर भट्टी की जोड़ी ने फतह समेटी।